हय्या अल फलाह अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ तमाम देखने और सुनने वालों को इंतहाई मोहब्बत और अक़ीदत के साथ सलाम पेश करते हैं। ये प्रोग्राम हय्या अल फलाह जो कि आप लोग हर रोज़ ही देखते हैं, सुनते हैं, पसंद करते हैं। हमारी मुलाकात आप लोगों से इस प्रोग्राम के ज़रिए हुआ करती है। आप सब लोग जानते भी हैं कि प्रोग्राम में किस तरह शामिल हुआ जाता है और जो भी आप लोगों के सवालात होते हैं, जो आपके मसाइल होते हैं, जो हमारे साथ डिस्कस कर रहे होते हैं आप, उन पर आप लोगों की रहनुमाई मुकम्मल कुरान और सुन्नत और अहादीस की रोशनी में की जाती है। हर रोज़ की तरह आज भी हमारे साथ जो शख्सियत प्रोग्राम में मौजूद हैं, जो आप अहबाब की रहनुमाई के लिए हमारे साथ हैं, इंशाअल्लाह आपसे हमारी गुफ्तगू भी रहेगी और यकीनन आप रहनुमाई भी जिस तरह करते हैं इंशाअल्लाह उसी तरह अपने तमाम कॉलर्स की देखने और सुनने वालों की रहनुमाई भी करेंगे। हज़रत अल्लामा मौलाना साहिबज़ादा पीरज़ादा हफ़ीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। क़िबला पीर साहब को खुशामदीद कहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह जी। नाज़रीन मोहतरम, लाइव कॉल के लिए नंबर्स आप लोगों की टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं, मेंशन कर दिए जाते हैं। आप कॉल करना चाहते हैं, सवाल करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, बिल्कुल हमारे साथ कर सकते हैं। और उसके अलावा हमारे जो व्हाट्सएप के नंबर्स हैं वो भी आप लोगों की स्क्रीन पर मेंशन किए जाते हैं ताकि आप लोगों के मैसेजेस, आपके पैगामात जो भी आप हमारे तक पहुंचाना चाहते हैं आप पहुंचा सकते हैं। इंशाअल्लाह उस हवाले से भी आप लोगों की जो है वो साथ साथ कर दी जाएगी इंशाअल्लाह। और मज़ीद हमारा ये प्रोग्राम का जो वक्त होता है हम उसी में रहते हुए हमारी कोशिश होती है कि एक तो आप लोगों की कॉल्स भी शामिल की जाएँ, आप लोगों के सवालात शामिल किए जाएँ, आपके व्हाट्सएप पे जो सवालात मिल रहे होते हैं वो भी हम साथ साथ गाए बगाए उस पर बात करते रहते हैं। उस पर भी जो है वो साथ साथ हमारी कोशिश होती है कि रहनुमाई आप लोगों की हो जाए और मौजूदा हालात के हवाले से भी बात हो रही होती है और उसके अलावा किसी न किसी एक मौजू का भी इंतखाब जो है वो किया जाता है और उस पर भी तफसील से अपने मेहमानों से, उलमा से हमारी गुफ्तगू रहती है। इंशाअल्लाह आज भी इसी अंदाज में अपने इस प्रोग्राम को आगे लेकर मज़ीद इंशाअल्लाह हम चलेंगे। और शब जुमा भी है, जुमेरात की जो है वो और जुमे की जो दरमियानी शब है जिसे शब जुमा कहा जाता है वो भी है। इस हवाले से भी ये इसकी जो फजीलत है उस पर भी हम बात करते रहते हैं। जुमा के हवाले से भी बात हो रही होती है। जितना हो सके जुमे के दिन वैसे भी ख़ास तौर पर चूँकि सैयदुल अय्याम है तो आक़ाए दो जहाँ ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मोहब्बत और अक़ीदत से दुरूद का नजराना जितना हो सके हमें चाहिए कि हम पेश कर सकें ताकि रूहानी में हम लोग जो है वो अपने मामलात को बरकरार कर सकें। तमाम आज बुराई के कामों से और दीगर ऐसे मामलात से रोकती है। तो यकीनन जब इन तमाम यानी जो पाबंदी सोमो सलात जो फ़राइज़ हैं उसके बाद जब आप इस तरफ आते हैं जो नफली इबादत जिन्हें कहा जाता है और जिसमें सदका व खैरात है, दरूद आक़ा करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में पढ़ने से और मज़ीद दीगर ऐसी जो चीज़ें हैं तो ये बहुत ख़ास अमल होता है। इससे आप लोगों की जो ज़िंदगी के जो मामलात हैं वो मज़ीद बेहतर भी होते हैं और आप खुद भी महसूस कर रहे होते हैं। कुछ थोड़ी-सी बात भी हम साथ-साथ कर रहे होते हैं किसी न किसी एक मौज़ू की जानिब। आज भी हम थोड़ी-सी इंशाअल्लाह गुफ्तगू का हिस्सा इस हवाले से पेश करेंगे और ये जानने की कोशिश करते हैं जनाब क़िबला सोहरवर्दी साहब से चूँकि हमारे यहाँ मुआशरे में एक ऐसा रिवाज जो है वो कायम कर दिया गया है कि शायद लोगों को ये लगता है, ये महसूस होता है कि इबादत जो है वो सिर्फ़ अल्लाह की बारगाह में झुकने से होती है, यानी नमाज से, कुरान की तिलावत से। क्या आया इनके अलावा जो ऐसे अमाल हैं आपके जो ज़िंदगी में आप कर रहे होते हैं, हम कर रहे होते हैं और जिनका हमें हुक्म दिया जाता है, क्या वो भी तमाम चीज़ें इबादत के ज़िम्मे में शामिल होती हैं? यानी उनसे भी हमें अजर व सवाब का इतना मामला होता है कि हम उसको इबादत कह सकते हैं कि हम किसी की खिदमत कर रहे हैं, हम किसी से मोहब्बत का इज़हार कर रहे होते हैं इस वक़्त में, इस दौर में कि वो परेशान है, वो मसाइल का शिकार है, उसकी खिदमत की जाए, उसकी मदद की जाए और ऐसे तमाम बहुत सी चीज़ें हैं जो खुफ़िया रहते हुए लोग कर रहे होते हैं। क्या आया वो भी अल्लाह की बारगाह में इबादत के हवाले से शुमार किया जाता है या फिर सिर्फ अल्लाह की बारगाह में झुकने से, अल्लाह की बारगाह में जो है वो पाबंदी सोम सलात और कुरान की तिलावत इन तमाम चीज़ों को ही इबादत में हम शामिल कर सकते हैं? इस पर थोड़ी सी इंशाअल्लाह बात करते हैं और गुजारिश करूँगा मैं जनाब क़िबला सोहरवर्दी साहब से गुफ्तगू का आगाज़ फरमाइएगा।
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا حبیب اللہ۔ بہت شکریہ آپ کا سلطانی صاحب، آج کے اس پروگرام میں آپ نے جس ٹاپک کا موضوع کا انتخاب کیا یہ بہت ہی وسیع ہے۔ جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ ایتھکس، اخلاقیات، جی، یہ کائنات ساری دنیا محیط ہے اس پر، اسی طرح عبادت کا جو لفظ ہے عربی کا ہے، اس کا تعلق ہے ہی عبد کے ساتھ، صحیح، کیونکہ اللہ تو ان چیزوں سے پاک ہے، پاک ہے، بالکل ٹھیک۔ تو باقی اس کا تعلق جو ہے فرشتے ہیں، وہ چونکہ خالی وہ نوری مخلوق ہے، وہ سارے ذکر اذکار میں ہیں، لیکن جو عبادت ہے وہ عبد، جس کا جو عبد روح اور جسم کے ساتھ عبد کہلاتا ہے، اس کا تعلق ہے عبادت کے ساتھ۔ تو عبادت جو ہے، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ جھکنا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کوئی بھی عبادت کا آپ پہلو لے لیں، اس میں انسان کے اندر عاجزی پیدا ہوگی، انسان جھکے گا۔ صحیح، کب وہ عبادت عبادت کو عبادت سمجھنے کے لیے، کسی بھی فعل کو عبادت سمجھنے کے لیے اللہ کے حضور میں جھکنا پڑے گا، جھکنا پڑے گا، ٹھیک ہے، کہ جب تک وہ اس خالق اور مالک کو اپنا معبود حقیقی نہیں سمجھتا، اس کے آگے جھکتا نہیں ہے، تو پھر تمام جتنے بھی احکامات ہیں ان کو وہ کیسے مانے گا؟ صحیح، ان کو ماننے کے لیے پہلے تو وہ لا کی نفی کرے گا، لا کہہ کر کے کوئی بھی باطل خدا ہے ہی نہیں، ہر باطل کی نفی کر کے پھر وہ کہے گا الا اللہ، کہ فقط اللہ ہے میرے سامنے۔ سارے باطل جتنے بھی ہیں ان کی نفی کر دی اس نے، اس لیے کلمے کا مطلب پہلے نفی ہے، تمام باطل خداؤں کی نفی کرنے کے بعد پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ بے شک۔ اب جو عابد ہے، عبادت کرنے والا ہے، جو عبد ہے، جس کا تعلق عبادت کے ساتھ ہے، اب اس نے اللہ، اس کے رسول کو مان لیا، اور جتنے ان کے احکامات ہیں ان کے آگے اپنے آپ کو سر تسلیم خم کر دیا۔ صحیح، جب اس نے سر تسلیم خم کیا احکامات الہی اور احکامات رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے، دیکھیں نا، ہم کوئی بھی عمل کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ عمل شریعت میں ہے۔ مثال کے طور پہ ہم کسی کو ایک پانی کا گلاس دیتے ہیں، صحیح، تو یہ بھی تو ایک عبادت ہے نا، بالکل ایک ثواب ہے۔ جی، جس عمل کا ثواب ہے، اجر ہے، وہ عمل تمہاری عبادت ہے، عبادت میں شامل ہے، وہ عبادت میں شامل ہے۔ صحیح، پانی کا گلاس دیتے ہیں، پانی پلاتے ہیں، کوئی بڑا آ جائے ہم اس کی کھڑے ہو کے تعظیم کرتے ہیں۔ تعظیم کرتا ہے، اسی طرح ہم سلام میں افشو السلام، اسلام میں پہل کرتے ہیں، صحیح، اسے سلام کہتے ہیں، اس پر سلامتی بھیجتے ہیں، وہ آگے سے ہمیں پھر سلامتی بھیجتا ہے۔ اسی طرح ہم جا رہے ہیں رستے میں، کوئی کانٹا کو پتھر پڑا ہوا ہے، ہم اس کو اٹھا کے سائڈ پہ کر دیتے ہیں کہ کسی کو لگ نہ جائے، عبادت ہے، صحیح، اجر ہے، ثواب ہے۔ تو گویا احکامات الہی اور یعنی جتنے بھی شرعیہ احکامات ہیں ان پر ہم عمل کر رہے ہوتے ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کے سامنے اپنے آپ کو سر تسلیم خم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو بات تو ٹھیک ہے کہ جب تک ہم اللہ کے اور اس کے رسول کے ہر حکم کے سامنے اپنے آپ کو سر تسلیم خم نہ کریں، اپنے آپ کو جھکائیں نہ، پھر عبادت تو نہ ہوئی۔ تو عبادت کا آپ اس کو مغز سمجھ لیں، آپ جز سمجھ لیں، آپ عبادت کا مرکز سمجھ لیں۔ مرکز اگر سمجھ لیں تو بہتر ہے کہ ہم نے ہر معاملے میں اپنے آپ کو تعلیمات الہی میں، اللہ تعالیٰ کے احکامات کے سامنے، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیا ہے کہ مالک جو تیرا حکم ہے، جو تیرا حکم ہے۔ دیکھیں نا، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان والو ایمان لاؤ،
یعنی خطاب بھی ایمان والوں سے ہے ایمان والوں اور حکم بھی ایمان والوں سے ہے. ایمان والوں کے لیے پہلا خطاب ہے کہ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، آمنو باللہ ورسولہ. اور حکم ہے کہ تم اللہ اس کے رسول پر ایمان لاؤ. یعنی علماء فرماتے ہیں کہ ایمان والوں کو فرمایا گیا کہ جو پہلے تم نے جو اللہ اس کے رسول اس دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے، تم اس خطاب میں شامل ہو گئے آمنو کے. اب اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، ان کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دو. اللہ فرماتا ہے آمنو باللہ ورسولی، ایمان لاؤ جو اللہ نے فرمایا ہے، جو اس کے رسول نے فرمایا ہے. ان کے احکامات پر ہم اپنے آپ کو جھکا دیں گے اور اس پر ہم عمل کریں گے. تو یہ ہے ہماری عبادت. تو عبادت کسی بھی زمرے میں آپ کسی کو مسکرا کے مل لیں، یہ بھی عبادت ہے. کسی کے اچھے کام میں شامل ہو جائیں، یہ بھی عبادت ہے. کسی کو برائی سے منع کر دیں، یہ بھی عبادت ہے. صرف کرنے کا نام عبادت نہیں ہے، رکنے کا نام بھی عبادت ہے، منع کرنے کا نام بھی عبادت ہے. برائی سے روکنا کسی کو عبادت ہے، کسی برائی سے رک جانا عبادت ہے.